मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, आबाद रखे। मेरे प्यारे दोस्तों, मियाँ बीवी के ताल्लुक़ से कुछ ऐसे मसाइल हैं जिनका जानना इंतहाई ज़रूरी है, मगर हमारी अक्सरियत इससे लाइल्म है, क्योंकि दीनी कुतुब हम पढ़ते नहीं और आलिम दीन से पूछने में हमें शर्म आती है। मियाँ बीवी एक साथ गुस्ल कर सकते हैं और उनके लिए एक दूसरे के सारे बदन को देखना जायज़ है, शरअन मुमानत नहीं। अलबत्ता शर्मगाह की तरफ देखना खिलाफे अदब और नापसंदीदा है, जैसा कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ एक ही बर्तन से गुस्ल किया करती थी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुझ पर सबकत फरमाते तो मैं कहती, मुझे भी पानी दीजिए, मुझे भी पानी दीजिए। एक और रिवायत में है, वो फरमाती हैं कि नहाते वक्त मेरा और रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का हाथ बर्तन से पानी लेने में आगे पीछे होता था, और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ही फरमाती हैं कि ना तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कभी मेरे सत्र की तरफ देखा और ना ही मैंने कभी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सत्र की तरफ देखा। ख़ास जिमा हम बिस्तरी के वक्त बात करना मकरूह है, इससे बच्चे के तोतले होने का खतरा है। इसी तरह उस वक्त औरत की शर्मगाह की तरफ नज़र करने से भी बचना चाहिए कि बच्चे के अंधा होने का इम्कान है। यूं ही बिल्कुल बरहाना यानी नंगे होकर भी सोहबत ना करें, वरना बच्चे के बेहया होने का अंदेशा है। प्यारे दोस्तों, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, औरतों को तो बहुत सा सवाब मिल गया, मर्दों के बारे में भी इरशाद फरमाइए। ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया, मर्द अपनी औरत का हाथ पकड़कर मानूस करता है तो उसके लिए एक नेकी लिखी जाती है। जो मर्द प्यार से अपनी औरत के गले में हाथ डालता है उसके हक में 10 नेकियां लिखी जाती हैं। जब वो औरत से मुबाशरत करता है तो दुनिया व माफिया से अफजल होता है। जब गुस्ल करता है तो बदन के जिस बाल पर से पानी गुजरता है उसके लिए हर बाल के बदले में एक नेकी लिखी जाती है और एक गुनाह माफ़ हो जाता है और एक दर्जा बुलंद कर दिया जाता है। और गुस्ल करने के एवज़ में जो चीज़ दी जाती है वो दुनिया व माफिया से अफजल होती है, और बेशक अल्लाह ताला उस पर फ़ख्र करता है और फरिश्तों से कहता है कि मेरे बंदे की तरफ देखो कि ऐसी सर्द रात में गुस्ले जनावत के लिए उठा है, और वो इस बात पर यकीन रखता है कि मैं उसका रब हूँ। तुम इस बात पर गवारा हो कि मैंने उसको बख्श दिया। मेरे प्यारे दोस्तों, बेहतरीन मियाँ बीवी वो हैं जो सोने के कमरे में अपने हुस्न व जमाल और बिस्तर पर खाविंद के साथ खूबसूरत तौर और अवतार से उसे अपने प्यार के जादू में जकड़ ले। दौरान सोहबत उसके मकसद पर निगाह रखे और गौर करे कि उसका खाविंद क्या चाहता है, और फिर उसकी पसंद से भी बेहतर अंदाज में अपने आप को उसके सुपुर्द कर दे। मेरे प्यारे दोस्तों, नरम गुफ्तगू करें और उसकी रग़बतों और चाहतों को पूरा करते हुए उसे सैर कर दें। कभी भी उसके बिस्तर पर जाने से ना रोकें। प्यारे दोस्तों, अगर वो उसके साथ मुकारबत हमबिस्तरी का ख्वाहिशमंद है तो कतअन नाफरमानी ना करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ ये बहुत बड़ा गुनाह है। जब शौहर बीवी को अपना तबई तकाजा पूरा करने के लिए बुलाए तो बीवी इनकार ना करे। इस सिलसिले में हदीस मुबारका में वाज़ेह तालीमात मौजूद है। इरशाद मुबारका है, जब आदमी अपनी बीवी को अपनी हाजत पूरी करने के लिए बुलाए और बीवी इनकार करे, जिस पर शौहर गुस्से की हालत में रात गुजारे, तो सुबह तक फरिश्ते उस औरत पर लानत भेजते रहते हैं। प्यारे दोस्तों,
دوسری روایت میں ہے، حضرت طلق بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جب شوہر اپنی بیوی کو اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے بلائے تو وہ اس کے پاس چلی جائے، اگرچہ روٹی پکانے کے لیے تنور پر کھڑی ہوئی۔ میرے پیارے دوستو، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص نے عرض کیا، میرا جس لڑکی سے نکاح ہوا، میرا گمان ہے کہ کہیں وہ مجھے ناپسند نہ کرے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، محبت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے اور نفرت شیطان کی طرف سے۔ تو اس طرح کرو کہ جب تم پہلی بار اس کے پاس جاؤ تو دونوں وضو کرو اور 2 رکعت نماز نفل شکرانہ اس طرح پڑھو کہ تم امام ہو اور وہ تمہاری اقتداء کرے، تو انشاءاللہ تعالی تم اسے محبت اور وفا کرنے والی پاؤ گے۔ میرے پیارے دوستو، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک شخص آیا، گرد و غبار سے اٹا ہوا، بال بکھرے ہوئے، اس کے ساتھ اس کی بیوی بھی تھی، جو کہہ رہی تھی، اے امیر المومنین، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، میں اس کے لیے نہیں، نہ ہی یہ میرے لیے ہے۔ آپ نے جان لیا کہ عورت اپنے شوہر سے نفرت کرتی ہے، اس لیے آپ نے شوہر کو حکم دیا کہ وہ غسل کر لے اور اپنے سر کے بالوں کو ترشوا لے اور ناخن کاٹ لے۔ جب شوہر فارغ ہو کر آیا تو آپ نے کہا، اب بی بی کے سامنے جاؤ۔ بی بی نے دیکھا تو دم بخود رہ گئی اور نہ پہچاننے کی وجہ سے پیچھے ہٹنے لگی۔ پھر جب پہچان لیا تو اس کا بوسہ لیا اور اپنے دعوے سے دست بردار ہو گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تمہیں ان کے ساتھ اسی طرح کا برتاؤ کرنا چاہیے۔ اللہ کی قسم، انہیں یہ پسند ہے کہ تم ان کے لیے آراستہ و پیراستہ رہو، جیسا تم چاہتے ہو کہ وہ تمہارے لیے بنی صبری رہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جماع یعنی صحبت کرنا جنت کی لذتوں میں سے ایک لذت ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، انسان کو جماع کی ایسی ہی ضرورت ہے جیسا کہ غذا کی۔ حدیث نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، مرد کا اپنی بیوی کے ساتھ اکٹھے ایک بستر میں سونا افضل ہے، علاوہ یہ کہ کسی ایک کو عذر ہو، اس لیے کہ مقصد ہم بستری کرنا نہیں ہے، بلکہ مقصد بیوی کے دل کو خوش کرنا ہے۔ بیوی کے دل کو خوش کرنے کے لیے ایام کے دنوں میں بھی اس کے قریب ہو جانا گویا انبیاء علیہ السلام کی سنت مبارکہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی اپنی بیوی کے پاس آنے سے پہلے یہ دعا پڑھتا ہے، اللہ کے نام کے ساتھ، اے اللہ مجھے بھی شیطان سے بچا اور اس اولاد کو بھی شیطان سے محفوظ رکھ جو تو مجھے عطا کرے۔ اگر میاں بیوی کے اس تعلق میں اولاد کا فیصلہ کر دیا گیا تو شیطان کبھی بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ فقہ نے فرمایا کہ شوہر اپنی بیوی کی مرضی کے بغیر زیادہ سے زیادہ 4 ماہ کی مدت تک اس سے دور رہ سکتا ہے۔ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہ بیان کیا ہے کہ آپ رات کے وقت گشت کر رہے تھے تو ایک گھر سے ایک عورت کی آواز آ رہی تھی اور وہ کچھ اشعار پڑھ رہی تھی۔ اشعار کا مفہوم یہ تھا کہ اس کا شوہر گھر سے کہیں دور چلا گیا تھا اور وہ اس کے فراق میں غم زدہ تھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر آئے اور اپنی جوزہ سے دریافت کیا کہ شادی شدہ عورت شوہر کے بغیر کتنی مدت صبر کر سکتی ہے؟ تو جوزہ نے جواب دیا کہ 3 سے 4 ماہ۔ آپ نے حکم جاری کر دیا کہ اگر فوجی کو 4 ماہ بعد ضروری چھٹی دی جائے تاکہ ہر فوجی اپنی بیوی کا حق ادا کر سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے اور اپنی زندگی سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، ہمارے جو بھی بھائی بہن بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں شفا عطا فرمائے
پیارے دوستوں ویڈیو اچھے لگے تو آگے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔